बना। जब आप इस अदारे के परिंदों के हत्थे चढ़ते हो तो जिस फर्द जिंदगी में मच्छर या मक्खी को भी कभी नहीं मारा होता वो भी आपकी खूब दुर्गत बना रहा होता है। गर्मियों की एक शाम जब ढलकर स्याह रात में तब्दील हुई और तुलुए सहर से कबल मेरी जिंदगी के शब रोज बदल चुके थे, साथियाँ, वो मनमानी लाइफ, वो आराइश से भरपूर रहन सहन, सब कुछ एक ही रात में जाता रहा। हाथों और पाँव में संगल, आंखों पर पट्टी, जिस्म जख्मों से चूर चूर, वक्त सदा एक जैसा नहीं रहता। आज शिद्दत से बचपन में सुना हुआ एक वाक़या याद आ रहा था कि महमूद ने अपने खास मशीर एयाज से कहा कि मेरी अंगूठी में कुछ ऐसी तहरीर कुंदा करवा दो जो मैं खुशहाली में देखूं तो परेशान हो जाऊं और बदहाली में देखूं तो खुश हो जाऊं, या दूसरे अल्फाज में गमगीन हूं तो खुश हो जाऊं और सारा गम जाता रहे, खुशी की हालत हूं तो गमगीन हो जाऊं। एयाज ने अंगूठी के लिए जिस तहरीर का इंतखाब किया वो थी ये वक्त गुजर जाएगा। इसके हत्थे चढ़ने के बावजूद मुल्ज़मान स्टेशन हाउस ऑफिसर और तफ्तीशी अफसरों के रहमो करम पर होते हैं कि वो कब और क्यों कर इनकी गिरफ्तारी का अंदराज करें। जिनका वास्ता इस अदारे से कभी नहीं पड़ा वो शायद इस बात से हैरान हो कि वो दरअसल गिरफ्तार तो हो चुके होते हैं लेकिन कानूनी तौर पर इनकी गिरफ्तारी का अंदराज नहीं किया जाता। डेलफ के डर से ऐसे मुल्ज़मान को रोजाना मुख्तलिफ निजी रहायशगाहों, डेरों और गैरबाद चौकियों, जगहों, टॉर्चर सेलों, अकूबत खानों में ले जाया जाता है। ये काम पुलिस की वर्दी पहने हुए अफराद करें और मुल्ज़मान के वरासा से पैसों का मुतालबा करें या मदइयों से पैसे लेकर मुल्ज़मान को अजियतें पहुँचाएं तो सब जायज़, और अगर यही काम कोई बगैर वर्दी पहने हुए अफराद करें तो इन पर अगवा बरए तावान की दफात 365 AB के तहत मुकदमात का अंदराज। हब्से बेजा में मुल्ज़मान को बगैर गिरफ्तारी के रखना कई कई महीनों पर भी मुहीत हो जाता है। एक और दर्दनाक पहलू ये भी है कि अगर मदई अशर रसूख और रुपए पैसे की बहुतात वाले हों तो वो मुल्ज़मान को मुल्क अदम का परवाना थमाने के लिए पुलिस अफसरान से लेन देन कर लेते हैं। यही काम अगर कोई शख्स बगैर वर्दी पहने करे तो टारगेट किलिंग और दहशत गर्दी की दफात के तहत सजाए मौत का अवार्ड इसे दिया जाता है, या फिर किसी जज की रहमदिली गालिब आ जाने की सूरत में 25 साल पाबंद सलासल, यानी बाकी जिंदगी जिंदान की नजर। हवालात की पहली रात एक जेब कतरा आ गया। ये एक तूफानी रात थी, आंधी थी कि थमने का नाम नहीं ले रही थी। यहाँ एक वाहद बल्ब भी बिजली बंद होने की वजह से गुल हो चुका था। मोमबत्ती जो हवालात में मौजूद मुल्ज़मान अपनी मदद आप के तहत बाहर मुलाकात पर आने वाले अफराद से मंगवाते थे वो तेज हवा का सामना नहीं कर पा रही थी। अगर वो बुझ जाती थी तो थाने का मुहर्रर संतरी आकर तमाम हवालातियों की माँ बहन एक कर देता। ये सारी गालियाँ छोटे केसों के मुल्ज़मान का नाम लेकर दी जाती हैं। हाई प्रोफाइल मुल्ज़मान को इन गालियों से इस्तिस्ना हासिल होता है। मोमबत्ती एक तेज हवा के झोंके से बुझ गई। मुहर्रर ने हवालात में अंधेरा देखा और चीखता चलाता इस बेचारे जेब का देता हुआ जंगले के करीब आ गया और कहा, वहां तो बड़ी हाथों की सफाई दिखाकर लोगों की जेबों की सफाई कर रहा था और यहाँ मोमबत्ती नहीं संभाली जाती। अगर अब मोमबत्ती बंद हुई तो तेरी यानी गंदी गालियां देना शुरू कर दी। मोमबत्ती को हवा से बचाते हुए इस लड़के पर नजर पड़ी तो वो ज़ारो कतार हो रहा था और इसका सारा चेहरा आंसुओं से तर था। इंसानी हमदर्दी ने जोश मारा और दिल किया कि जाकर इसका दुख बटाऊं। फिर जल्दी ये इरादा बदलना पड़ा। वजह कोई और नहीं, सिर्फ ये थी कि मेरे दोनों हाथ जंजीरों से जकड़कर जंगले के साथ बांधे हुए थे। वहाँ खड़े खड़े तसल्ली दी और पूछने पर इसने बताया कि मैं रिक्शा चलाता हूँ। आज हमारे शहर में पीर बहार शाह का सालाना उर्स है। मुझे एक ASI ने अपनी मर्जी की सवारियों को मेले तक पहुँचाने के लिए 5 चक्कर लगवाए जिनमें औरतें और बच्चे शामिल थे। किराया मांगने पर सीखपा हो गया और कहने लगा, मैं पुलिस वाला हूँ, तूने एक वर्दी वाले आदमी से किराया मांगा, दिखाता हूँ तुझे इस वर्दी की ताकत। मुझे मारना शुरू कर दिया। लोग इकट्ठे हुए तो उनको कहने लगा, इस रिक्शा ड्राइवर ने मेरा पर्स निकलवा दिया है। बस इतना कहना था, सब ने मारना शुरू कर दिया और 15 पर कॉल करके मुझे पकड़वा दिया। मेरा रिक्शा भी थाने में बंद कर दिया। रात के पिछले पहर तक दर्जन भर जेब कतरे मेले से पकड़ कर लाए गए और लेन देन करके छोड़ दिए गए। कोई 10,000 देता, कोई 15,000 और कोई 20,000। जाने वाले प्रोफेशनल जेब कतरे थे जो फीस अदा करके जेब काटने का परमिट या इजाजतनामा लेकर रवाना हो जाते थे। लेकिन ये रिक्शा ड्राइवर था जो सिर्फ 140 रुपए जेब में रखता था
मजदूरी के लिए अपने घर वालों को शाम का खाना खिलाने के लिए रोटी रोजी के लिए निकला और पुलिस के हत्थे चढ़ गया। 4 रोज के बाद वो रक्षा का सौदा करता दिखाई दिया एक सब इंस्पेक्टर को, जिसने 35,000 में इसे रक्षा लिखवा लिया और वो जो पैसे तफ्तीशी को देकर जुडिशियल हो गया। मैं नहीं जानता वो जेल में कितनी देर रहा और कब रहा हुआ होगा। बस परेशानी ये है कि वो आजकल अगर रिहाई के बाद आज़ाद है तो क्या करता होगा। अगर मेरे किसी सामीन में से इसका जवाब किसी के पास मौजूद हो तो मुझे ज़रूर आगाह करें। एक और सियारात आ गई। मुझे पुलिस की हिरासत में अब कई दिन हो गए थे, लेकिन अभी तक मेरी गिरफ्तारी नहीं डाली गई थी। क्योंकि सारा दिन मुझे मुख्तलिफ जगहों पर रखने के बाद आधी रात को और छुट्टी वाले दिन साढ़े शाम हवालात में लाया जाता। ये सियारात भी साबका 3 रातों की तरह शदीद हवसज़दा थी। सारा दिन मुख्तलिफ गैराबाद चौकियों से होते हुए रात गए तक मुतलका थाने में आ चुका था और हस्बे साबिक पाँव और हाथों को जंजीरों से जकड़ कर जंगले से बांध दिया गया था। खड़ा खड़ा न जाने कहाँ पहुंचा हुआ था जब यकदम बाहर वाला दरवाजा खुला और 2 दर्जन के करीब पुलिस वाले 2 अफराद को दो कोप करते हुए थाने की हदूद में दाखिल हुए। मार मार कर इन दोनों की शक्ल बिगाड़ दी गई थी। हवालात के सामने सहन पर पड़ी हुई चारपाइयां हटा दी गई, जिन पर मुलाजम नाकों से वापस आकर लेटा करते थे। सहन में इन दोनों अफराद को बरहना करके जूते मारे जा रहे थे और इनकी दिलखराज चीखों पुकार से पूरा थाना बेदार हो चुका था। अब एक मुलाजम हवालात के करीब आया और मैंने इससे पूछा, ये कौन लोग हैं? वो कहने लगा, शाह साहब, ये दोनों बाप बेटा हैं और अपने किसी अजीज की शादी पर शराब पी रहे थे कि मुखबर ने इतला दी और हमने रेड करके इनको पकड़ लिया। मुलाजिम मुझे बताकर अभी पीछे ही मुड़ा कि मैंने देखा कि सब मुलाजिम दायरे की शक्ल में इन दोनों के गिर्द जमा होकर हंस रहे थे। थोड़ी तवज्जो के बाद इल्म हुआ कि बेटे को मजबूर किया जा रहा था कि वो अपने बाप के मुंह पर पेशाब करे और बाप को मजबूर किया जा रहा था कि वो अपने बेटे का पेशाब किए। 3 घंटे के तशद्दुद के बाद शादी वाले घर से कुछ अफराद मबलग 28,000 रुपये अदा करके इन दोनों अफराद को छुड़ा कर ले गए। पूरा दिन इतवार था और छुट्टी वाले दिन ये लोग मुझे कदरे पहले यानी साढ़े शाम ही ले आते थे। आज जब वो मुझे हवालात में बंद करके गए तो आधा घंटा बाद SHO के कार खास ने रात वाले मामला का मुहर्रर से पूछा तो मुहर्रर ने एक तफ्तीशी का नाम लिखा। ये सारी गुफ्तगू मेरे करीब में हो रही थी। तफ्तीशी अफीसर ने कार खास से पूछा कि साहब से पूछें कोई शुगल करना है या फिर 28,000 में से इनका हिस्सा पहुंचा दें। थोड़ी देर के बाद SHO को मिलकर जब वो वापस आया तो उसने कहा कोई अच्छी सी शराब की 2 बोतलें और खाना मंगवा लिया जाए। तकरीबन 24 घंटे पहले जिस सहन में बगैर वर्दी के 2 अफराद को शराब पीने की पदाश में छतरौल हो रही थी और बाप को बेटे का पेशाब पीने पर मजबूर किया जा रहा था, वर्दी में मलबूस अफराद इसी जगह शराब और कबाब की पार्टी मना रहे थे। मेरा सवाल है साहब इक़्तिदार लोगों से कि अगर कोई शख्स वर्दी का एक बटन तोड़ दे या गिरेबान फाड़ दे तो वो कानूनी मुजरम, और कोई इस वर्दी के तकद्दुस को पामाल करे और इसका नाजायज इस्तेमाल करे तो वो कैसे बरियो ज़िम्मा करार दिया जा सकता है। आज काफी दिन हवस और गर्मी के बाद मौसम कदरे बेहतर था। दोपहर के बाद घटाएं उमड़ कर आ रही थी। बैलफ के डर की वजह से आज मुझे जिस डेरे पर पुलिस वाले लेकर गए थे इसकी हालत को देखकर यकदम ख्याल आया कि इस जगह पर गिरफ्तारी से कई साल पहले 2 मुतहारब गिरोहों के माबैन सुलह के लिए बुलाई गई पंचायत के सिलसिले में आना हुआ था। आज इतने सालों बाद मुझे इस हकीकत का शिद्दत से एहसास हुआ कि परवरदिगार हुए किसी भी साले अमल को रायगा नहीं करता और इसका बदला अता कर देता है। एक वाकया आपकी दिलचस्पी के लिए अर्ज है कि एक बुढ़िया गर्मी से निडाल चौक में गिरी पड़ी थी और कोई कपड़े के पल्लुओं से हवा दे रहा था तो कोई पानी के छींटे मार रहा था। इतने में सामने बने हुए मतब के हकीम साहब भी उधर ही आ निकले। इन्होंने कहा बुढ़िया को उठाओ और मतब में ले चलो। मतब में ले जाकर ठंडा ठार शरबत संदल और बजूरी पिलाया तो बुढ़िया के उसान ठिकाने आए। हकीम साहब ने पूछा बहन कहाँ से आप आई हो और कहाँ जाने का कसद किया है। बुढ़िया ने बताया कि वो फैसलाबाद से आई है और उसके खामद अमाम मस्जिद और खतीब हैं। बेटा तालीम हासिल कर रहा है और इंतहाई ज़हीन और फतीन है। हमेशा स्कूल में अपनी क्लास को टॉप करता है। मैट्रिक का दाखिला भेजने की फीस, इम्तिहानी सेंटर तक पहुंचने के लिए किराया वगैरह का बंदोबस्त करना मुश्किल नजर आ रहा है।
जब मैंने अपने खामद को बोला तो इसने कहा रहने दो, इसे पढ़ाकर क्या करना है, कि अखराजात हमारे बस में नहीं है, आराम से मेरी सीट संभाले और इमाम मस्जिद बन जाए। मेरा बेटा पढ़ना चाहता है, लिहाजा मेरे 2 भाई यहाँ रहते हैं जो माली लिहाज से बहुत मजबूत हैं। इनसे माली इमदाद लेने के लिए मैं सुबह सवेरे फैसलाबाद से निकली और दोपहर से पहले लाहौर पहुंची हूँ, लेकिन मेरे भाइयों ने पैसे देना तो दरकिनार घर भी दाखिल नहीं होने दिया। इन्हीं सोचों में गुम के बेटे को क्या मुंह दिखाऊंगी, घर वापसी के लिए निकली और गर्मी और धूप की शिद्दत की वजह से बेहोश होकर गिर पड़ी। हकीम साहब ने जब सारे मामले से आगाही हासिल कर ली तो पूर्णम आंखों के साथ इंतहाई अदब से कहने लगे, आप आज से मेरी बहन हो, और पैसे वाला बॉक्स मेरे आगे रखकर बोले कि जितनी ज़रूरत हो ले जाओ, और आइंदा जब भी ज़रूरत पड़े मुझसे रब्ता कर लेना, और आइंदा बच्चे की तलीमी अखराजात के मतलब परेशान नहीं होना। बुढ़िया खुशी खुशी अपनी ज़रूरत के पैसे लेकर रवाना हो गई। मालिक की करमनवाजी ऐसी हुई कि इसके बेटे को स्कॉलरशिप मिल गई, और फिर कभी इस औरत को अपने बच्चे की पढ़ाई के सिलसिला में किसी से मांगने की जरूरत पेश नहीं आई, क्योंकि लड़का बहुत मेहनती था। देखते देखते इसने डॉक्टरेट PhD कर ली। बुढ़िया अपने बच्चे की कामयाबी पर बहुत खुश थी और जल्दी से अपने बेटे की शादी करके बहू लाना चाहती थी। लड़के ने लाहौर की एक यूनिवर्सिटी में लेक्चर देना शुरू कर दिया और शाम को अपने रहायशी क्वार्टर में ट्यूशन पढ़ाना भी। चंद हफ्तों में ही मामलात बेहतरी की तरफ गामजन हो गए। एक दिन फिर बुढ़िया ने अपने बेटे को शादी के लिए कहा तो उसने बताया कि मुझे यूनिवर्सिटी की एक लड़की पसंद है जो ट्यूशन के लिए भी मेरे पास आती है। इसके वालिदैन से रिश्ते की बाबत रब्ता करना चाहिए। बुढ़िया ने अपने चंद अजीजों को लिया और लड़की वालों के घर पहुंच गई। लड़की वालों ने रिश्ते के लिए हाँ कर दी। शादी बड़ी धूमधाम से हो गई। चंद माह बाद बुढ़िया को इसकी बहू फैमिली फोटो एल्बम दिखला रही थी कि एक तस्वीर पर बुढ़िया चौंक उठी और अपनी बहू को पूछा कि ये बुजुर्ग कौन है। लड़की ने बताया इसके नाना जान है, लेकिन अब वो इस दुनिया में नहीं और अपने खालके की के पास चले गए। अम्मा आज पूर्णम आंखें लेके सारा किस्सा बयान कर रही थी कि आपके नाना जो हिकमत का कारोबार करते थे, तो हिकमत की कामयाबी के पीछे इन्हीं हकीम साहब का हाथ था। अगर आपके नाना मेरे बेटे का दाखिला ना भेजते तो वो आज प्रोफेसर ना होता। मालिक किसी की कोई नेकी रायगा नहीं होने देता। नाना हकीम साहब का किया हुआ एक अहसन अमल अल्लाह ताला ने नवासी के लिए पुरसकून व ऐशो इशरत वाली जिंदगी की सूरत में सिला दिया। वो एक पंचायत में करवाई गई सुलह मेरे लिए इतने सालों के बाद कैसा समझ लाई कि तफ्तीशी को मैंने कहा, अगर मैं बैलेट डलवाना हो तो यहाँ भी डलवा सकता हूँ। मुझे आप जब हवाला से निकाल कर इधर उधर मुख्तलिफ जगहों पर लेकर जाते हो तो सारी जगह मेरी जानी पहचानी है। कहा, अच्छा इस जगह का नाम बताओ। मैंने फट से डेरे के मालिक और इसके बाकी रिश्तेदारों के नाम बता दिए। सब इंस्पेक्टर ने फौरन स्टेशन हाउस ऑफिसर से रब्ता किया और इससे सारी रुदात सुनाई। इस तरह मेरा किया हुआ एक साले अमल मेरी गिरफ्तारी और अदालत पेशी का सबब बना। पुलिस ने मुझे अदालत में पेश करके जिस्मानी रिमांड हासिल किया। इब्तदा में 3 रोज का रिमांड और साथ अज खुद नोट्स लेते हुए मेडिकल करवाया गया। आज दिन 12 बजे मुझे हवालात लाया गया। मेरे आने के 15 मिनट बाद 3 पठान लाए गए जिनकी गाड़ी से नजायज असला बरामद हुआ था। इंतहाई मारकुटाई के बावजूद इन्होंने जिनको सप्लाई देनी थी इनके नाम ना बतलाए। फिलहाल 3 घंटे बाद एक ASI आया और हवालात में पठानों को मोबाइल फोन देकर ताकीद की कि जल्दी से अपने पिछलों को राब्ता करके बताओ और पैसे मंगवा कर जान छुड़ाओ। ठीक 1 लाख रुपए तय हुए जो उन्होंने रात 10 बजे तक अदा कर दिए। पकड़ा जाने वाला असला वर्दी में मलबूस डीलर्स ने जब्त कर लिया। एक पुरतकल्लफ दावत के बाद पठान 3 लाख रुपए और पकड़े जाने वाला असला पुलिस को देकर चलते बने। 11 बजे के करीब डबल कैबिन डाला और लैंड क्रूजर पर सवार चंद लोगों पर मुश्तमिल एक वफद थाने में आया और सब इंस्पेक्टर ने इनको पठानों से पकड़े जाने वाला असला दिखलाया। में तय हुई 8 लाख नकद और 4 लाख सुबह भेजने का वादा करके आने वाले लोग पठानों से पकड़े जाने वाला असला लेकर चलते बने। क्या वर्दी पहन लेने के बाद जो काम बगैर वर्दी पहने किए जाते हैं और जुर्म कहलाते हैं, वो सब के सब वर्दी पहन लेने की वजह से जायज हो जाते हैं। लम्हा फिक्रिया ये है कि कोई भी साबित इक़्तिदार फर्द इनको पूछने वाला नहीं। अगर किसी ने इनके खिलाफ आवाज उठाई तो उसको 788
کے تحت دہشت گردی کے مقدمات بنا کر پابند سلاسل کر دیا جاتا ہے۔ میں ایک ایسے ہی دہشت گرد سے چند دن پہلے جیل میں مل چکا ہوں۔ عمر اگر مبالغہ نہ ہو جائے تو 70 اور 80 سال کے درمیان۔ نام غلام دستگیر محبوب۔ جرم پولیس گردی اور لینڈ مافیا کے خلاف آواز اٹھانا۔ اگر یہ غلام دستگیر کسی اور کنٹری میں ہوتے، ظلم اور جبر کے خلاف آواز اٹھانے میں انہیں ضرور کسی میڈل یا تمغے سے نوازا جاتا۔ ستم ظریفی یہ ہے کہ وہ ایسے ملک کا رہائشی ہیں، شہری ہیں، یہاں امیر اور غریب کے لیے علیحدہ علیحدہ قانون۔ اس عمر میں جب ہڈیاں جواب دے جائیں، ان کو روزانہ شام کے وقت لاک اپ کرتے ہوئے در و دیوار زبان حال سے کہہ رہے ہوتے ہیں کہ آپ جیسے افراد اس ملک میں آزاد گھومنے پھرنے کے لائق نہیں۔ جسمانی ریمانڈ کو 3 دن ہو گئے اور عدالت سے مزید 4 روز کا ریمانڈ لے کر پولیس نے ڈالہ میں بٹھایا اور واپس تھانے میں لے آئی۔ تھانہ کی حوالات جو تقریباً ہر وقت بھری رہتی تھی، آج تو وہاں کھڑے ہونے کی بھی گنجائش نہیں تھی۔ آج ایسے گروہ پر پکڑ کر لایا گیا تھا جو لیڈ فورس کی وردی پہن کر بھاری سامان سے لدے ہوئے 22 ویلر ٹرالے لوٹنے میں ایکسپرٹ تھے۔ سیاہ سیمنٹ لدے ہوئے ٹرالوں کو روکنے کے لیے ڈبل کیبن ڈالا استعمال کرتے۔ کسی زیر تعمیر پروجیکٹ پر کام کرنے والے ٹھیکیداروں کے ہاتھوں مٹیریل فروخت کر دینا، ٹرالا خالی کر کے اسی جگہ کھڑا کر دینا جہاں سے اغوا کیا گیا ہو میں مہارت رکھتے تھے۔ ایک ڈرائیور وردی میں ملبوس ان ڈاکوؤں کو سیکیورٹی چیکر سمجھ کر ٹرالا روک دیتے تھے۔ ڈرائیور اور کنڈکٹر کو گن پوائنٹ پر اپنے ڈالا میں بٹھا لینا اور ٹرالا خالی کرنے کے لیے اپنے ڈرائیور کے حوالے کر دینا ان کا معمول تھا۔ ٹرالے کے ڈرائیور اور کنڈکٹر کے بے ہوشی کے ٹیکے لگا کر چھوڑ دینا اور خود غائب ہو جانا ان کا کمال فن تھا۔ ان وارداتوں کا صوبے کی اہم شخصیت نے نوٹس لے لیا تھا، جس کے نتیجے میں آج 18 افراد پر مشتمل یہ گروہ گرفتار کر کے حوالات میں بند کر دیا گیا۔ تھانے میں آج کا رش اسی گروہ کی گرفتاری کی وجہ سے تھا۔ ان ڈاکوؤں کی پشت پناہی اور سفارش کرنے والے ہائی پروفائل شرفاء کے وجود کی آمد نے تھانہ میں رش پیدا کر دیا تھا۔ ایک اسما تھا۔ ڈاکوؤں اور تھانے کے عملہ کی خاطر مدارت کا یہ سارا منظر دیدنی تھا۔ جیسے ان لوگوں کا رش ختم ہوا، اچانک تھانہ کی حدود اور گرد و نواح میں ہاہاکار مچ گئی۔ ایک نوجوان کو موٹر چوری کے الزام میں پکڑ کر لایا گیا۔ یہ شور اسی نوجوان کا تھا جسے 3rd ڈگری ٹارچر کے مرحلہ سے گزارا جا رہا تھا۔ نوجوان کی بڑی بڑی مونچھیں تھیں جو چند منٹوں بعد پولیس والوں نے جلا دی۔ آج گندی بو کا اندازہ زندگی میں پہلی بار ہوا۔ پھر موم بتی سے اس کے جسم کے مختلف حساس حصوں پر تشدد کیا گیا اور بغیر لباس کے صحن میں لٹا کر اس پر رولا پھیرا گیا۔ رولا ایک مخصوص اصطلاح ہے جو پنجاب پولیس کی طرف سے اقبال جرم کروانے کے لیے اختیار کیے گئے حربوں میں سے ایک حربہ ہے، جس پر عمل درآمد کرنے کے لیے 5-6 پولیس ملازموں کی ضرورت ہوتی ہے۔ کو لٹا لیا جاتا ہے اور ایک لوہے کا پائپ ٹانگوں پر پھیرا جاتا ہے جو 2 اہلکار دونوں طرف سے گھماتے ہیں اور 2 پولیس ملزمان ان پر اپنا پورا وزن ڈال کر کھڑے ہوتے ہیں۔ پائپ پھیرنے کے بعد اکثر ملزموں کی تمام بریدیں کام کرنا چھوڑ دیتی ہیں۔ بہت سارے کیس ایسے بھی سامنے آئے ہیں جن میں ملزم کو پیشاب کی بجائے پیپ آنا یا خون آنا شروع ہو جاتا ہے۔ پورے جسم کا نظام بری طرح متاثر ہو جاتا ہے۔ اس آدمی کو تمام تفتیشی مرحلوں سے فارغ ہونے کے بعد بالکل برہنہ حالت میں حوالات میں بند کر دیا گیا۔ اب 10 منٹ ہی گزرے تھے کہ حوالات میں بند امام مسجد، جس پر الزام تھا کہ اس نے قرآن مجید پڑھنے کے لیے آنے والے بچے کو اپنے حجرے میں لے جا کر زیادتی کرنے کی کوشش کی تھی، جیسے اس اسلام کے نام نہاد ٹھیکیدار کو یاد آیا کہ قرآن پاک ایک شاپر میں باندھ کر حوالات میں لگے ہوئے واحد کیل نما کلی پر لٹک رہا تھا، وہ اٹھا اور شور مچا دیا کہ یا مجھے یہاں سے نکالو یا اس ننگے آدمی کو یہاں سے نکالو، میں قرآن کی یہ بے حرمتی برداشت نہیں کر سکتا۔ جب میری نظر حوالات میں بند مولوی پر پڑی جو حوالات میں پڑے ہوئے قرآن مجید کو سینے سے لگائے کھڑا تھا، شکل مومنہ کرتوت کافراں، حیرت کی انتہا ہو رہی تھی۔ جس دین کی بنیادوں میں یہ بات واضح طور پر لکھی ہوئی ملتی ہے کہ انسان کا احترام خانہ کعبہ کی بلڈنگ سے کہیں زیادہ ہے، آقا علیہ السلام کی ہجرت والی رات مکہ المکرمہ کو خیر بات کہنے سے پہلے
खाना काबा बैतुल्लाह को मुखातब करके कहना, ऐ बैतुल्लाह, के दिल नहीं करता, तेरा एहतराम मेरे दिल में बहुत ज्यादा है, लेकिन तुझसे भी ज्यादा अगर कोई एहतराम के लायक है तो इंसान। तेरे शहर के लोग मुसलमानों पर तशद्दुद करते हैं, इसलिए जा रहा हूँ। इस नाम नहाद मौलवी को इस इंसान पर तो कोई तरस नहीं आया जिस पर मोटर चोरी का इल्जाम था। इस बेचारे के लिए किसी भी हवालाती ने आवाज न उठाई, लेकिन वो सब यानी हवालात में बंद सरिया चोर टीम मौलवी साहब के साथ यक ज़बान हो गए। हम कुरान पाक की बेगमती बर्दाश्त नहीं कर सकते कि एक नंगा इंसान इस हवालात में खड़ा हो जहां पर कुरान मजीद पड़ा हो। बिलाखिर जब मुतालबात ने जोर पकड़ा तो स्टेशन हाउस ऑफिसर दरियाफ्त किया कि आपका क्या मसला है। मौलाना ने कहा, इस नंगे आदमी को इस हवालात से निकालो या यहाँ से किसी और जगह पर शिफ्ट कर दो। एसएचओ ने कहा, लाओ ये कुरान पाक मेरे हवाले कर दो। मुल्ला ने कहा, नहीं जनाब, ये तो हो ही नहीं सकता कि कुरान पाक मैं आपको दूं। आप इस मोटर चोर नौजवान को यहाँ से निकालो। सब ने मुल्ला की तायीद कर दी। मैं भी जंजीरों और बेड़ियों में जकड़ा बो रहा था। इस बार किसी ने भी मेरी आवाज पर कोई रिस्पॉन्स न दिया और उस बेचारे को हवालात से बाहर निकाल दिया। जो पहले मूछे गवा बैठा, फिर कपड़ों से बाहर, बिलाखिर इसे हवालात से बाहर कर दिया गया। मैं कहता रहा, इसको निकालने से कहीं बेहतर है इसको कपड़े पहना दो। खुदारा कुछ तो हया करो, कोई तो हो शर्म बाकी। कारखाने में तूती की आवाज कौन सुनता है। रात की तारीकी छटती चली गई और सूरज तलू हुआ। सरिया चोर टीम के अफराद यके बाद दीगरे अपने अपने जुर्म की फीस अदा करके थाना के हवालात से अपने अपने घरों को जा रहे थे। हिस्सा बकदरे जुस्सा, यानी जिसका जितना रोल था इतना ही जुर्माना अदा करता और अपने घर की राह लेता। शाम डलते डलते सवाए बशारत और बाबर और उसके भांजे के सब लोग जा चुके थे। बशारत और बाबर के मतलब ये पता चला कि वो इस सरिया चोर टीम का सरबराह है। बशारत और बाबर से अलैग के बाद इंकशाफ हुआ कि वो अबू उनीस सूफी बरकत अली रहमतुल्लाह अलैह साहब का मुरीद है। बशारत उर्फ बाबर ने हवालात का माहौल बदल दिया। रात फिर आ गई अपनी पूरी जुल्मत के साथ। आज जुमेरात थी जिसको कई लोग शब जुमा भी कहते हैं। मगरब की नमाज बाजमात अदा की गई और फिर महफिल जिक्र शुरू हो गई। आज महफिल का सेहरा बशारत और बाबर के साथ था। जूम जूम कर जिक्र करने वाले बशारत को जब मुंशी मुहर्रर ने आकर बतलाया कि आपके मुतल्लिक फोन आया था और तफ्तीश एसपी साहब के पास चली गई है और वहां से कुछ लोग आपसे सवाल जवाब करने आ रहे हैं, थाने का सारा अमला और अफसरान इस सरिया चोर टीम के तमाम मुलजमों से हमेशा खास मोहब्बत से पेश आते थे। वजह मुझे तो कोई समझ नहीं आई। सामीन में से किसी को मालूम हो तो खत कर या ईमेल करके मुझे आगाह करें ताकि आइंदा किसी वीडियो में इसका जिक्र हो। मुंशी का बताकर जाना ही था कि वो वजद के साथ जाती रही और बशारत और बाबर ने हाई कॉलर अपने सामान से निकाला और गर्द में पहन लिया। मैं फिर सोच में गुम हो गया कि वो वजह जारी हुआ था, क्या वो सब एक बनावट, जाली और दखलावा था? वल्लाह आलम। डीएसपी साहब ने मुल्ज़िम बशारत को अपने साथ ले गए तो फिर वो पुलिस वाले हवालात में वापस ले आए। अब इस मोटर चोर ने कपड़े पहन रखे थे लेकिन पांव पर खड़े होने के काबिल नहीं था। अगरचे हवालात में सारी रात महफिल जिक्र जारी रही, मगर इस गरीब के बच्चे को चारपाई पर बांधकर पांव की हथेलियों पर लाठियां और डंडे बरसाए जाते रहे। पांव पर इस कदर सूजन थी कि वो अपनी असल हालत से 3 या 4 गुना बड़े लग रहे थे। मुझे किसी आलम से पूछने का मौका नहीं मिला क्योंकि मैं तो जेल में था और जेल में आने वाले अक्सर उलमा इकराम ऐसे मुकदमात में आते थे जिनकी बदौलत असीरान जेल इनके पीछे नमाज पढ़ने से कतराते थे, मसाइल पूछने से इजतनाब करते थे। मैं अजीब मखमसे का शिकार हूँ। मुझे रहनुमाई की जरूरत है बीच इस मसला के कि एक गरीब के बच्चे को तशद्दुद या जुल्म से बचाना ज्यादा सवाब या आसान अमल है या फिर महफिल जिक्र बर्पा करना ज्यादा सवाब या आसान अमल? क्या हकूकुल्लाह ज्यादा अहम और जरूरी है या फिर हकूकुल इबाद ज्यादा अहमियत रखते हैं? आज रात के इब्तिदाई हिस्सा महफिल जिक्र से मज़य्यन और आखिरी हिस्सा इस बेचारे की याहो बका की नजर हो गया। एक और रात गुजर गई।
اگلی صبح بشارت کو اصل جرم ختم کر کے قابل ضمانت جرم زیر دفعہ 392 میں جوڈیشل کر دیا گیا اور اس کے بھانجے کو وہیں تھانے سے ڈسچارج کر دیا گیا۔ جوڈیشل کیے جانے سے پہلے بشارت اور بابر فردن سب حوالات یان سے ملا، گزشتہ رات کی محفل کی برکتوں اور فیوز کے فوائد کا ذکر کیا اور بتایا کہ میرے یہاں سے جان بخشی کی اصل وجہ یہ محفل ہی تھی۔ آپ سب حوالاتیوں کو ایسی بابرکت محفل کو جاری رکھنا ہوگا تاکہ آپ کو بھی رہائی نصیب ہو۔ آج موٹر چور کی والدہ اور بھائی ملاقات پر آئے، کافی کے کمرے میں بیٹھے رہے اور آ کر حوالات میں اپنے بیٹے اور بھائی کو بتایا کہ تفتیشی نے جوڈیشل کرنے کے لیے 50,000 روپے مانگے۔ بصورت دیگر اس نے کہا ہے کہ کسی دوسرے تھانے کے ہاتھ بیچ دوں گا۔ سامعین کو حیران ہونے کی ضرورت نہیں، میں بتا دیتا ہوں، جب چور یا ڈاکو پکڑا جاتا ہے تو اسے دوسرے تھانے والوں کو تفتیشی سے لین دین کر کے دے دیا جاتا ہے۔ ایک مقدمہ کی بجائے ایک لمبی لسٹ مقدمات کی تھما کر جیل روانہ کیا جاتا ہے۔ اگر کسی ملزم کے ورثاء تفتیشی افسران کی مٹھی گرم نہ کر سکیں، دوسرے مہینوں میں جرم کی فیس ادا نہ کر سکیں تو دوسرے تھانے کو نیلامی کے ذریعے بھیج دیا جاتا ہے اور یہ عمل غیر معینہ مدت تک جاری رہ سکتا ہے۔ پھر ایک اور سیاہ رات کا سامنا۔ آج پولیس کی گشت پر روانہ ہونے والی ٹیم 10 بجے کے قریب واپس آ گئی۔ اکثر و بیشتر یہ لوگ 1 بجے یا 2 بجے رات واپس آتے تھے۔ آج وہ اکیلے واپس نہیں آئے تھے لیکن ان کے ساتھ 4 نوجوان لڑکے، 1 بوڑھا، 9 خوبرو لڑکیاں اور 2 ادھیر عمر عورتیں تھیں۔ یہ سب کسی مقام پر مکروہ دھندا میں ملوث تھے جن کو ہمارے معاشرے میں جسم فروشی، کوٹھا، چکلا وغیرہ کا نام سے جانا جاتا ہے۔ جیسے یہ لوگ تھانہ میں لائے گئے، تھانے کے فون بجنے شروع ہو گئے۔ اس قدر زرق برق لباس ان عورتوں نے پہن رکھے تھے، اسی طرح کی چمکیلی گاڑیوں کا تانتا بند گیا۔ پہلے ہی گھنٹہ میں سب کی سب عورتیں تھانے سے مختلف میں بیٹھ کر چلی گئی۔ اگلے آدھے گھنٹے میں امیر زادے بھی اپنے اپنے لہو لشکر کے ساتھ روانہ ہو چکے تھے۔ 11:30 بجے رات جب اسٹیشن ہاؤس آفیسر تھانے میں داخل ہوا اور گشت پر گئی ہوئی پولیس کی گشتی ٹیم کے سربراہ انچارج کو دینے لگا اور کہہ رہا تھا کہ حرام زادے کیوں میری نوکری کے پیچھے پڑے ہو؟ اس جسم فروشی کے اڈے پر تم لوگوں نے ریڈ کی، وہ ایس پی صاحب کے بھائی کی ملکیت ہے۔ کم از کم ریڈ کرنے سے پہلے مجھ سے تو پوچھا ہوتا، اب بھگتنا خود۔ وہ رات ایس پی صاحب کے سہم میں گزر گئی۔ حوالات میں موجود چھوٹے موٹے چور، ڈکیٹ اور دیگر جرائم والے لوگ جسم فروشی جیسے گرہونے فعل میں مرتکب ہونے والی عورتوں کو لمبی عمر کی دعائیں دے رہے تھے۔ حیرانگی والی کوئی بات نہیں، ان کو روزانہ 10 چھتر مارنے کے لیے نکالا جاتا تھا۔ اس دن ان کا آنا خیر کا موجب بنا۔ ایس پی کے بھائی کے اڈے پر چھاپے کی پریشانی میں ساری انتظامیہ نے رات گزار دی۔ اگلی صبح میرا ریمانڈ پھر سے 3 دن کے لیے مل گیا۔ 3، 4 اور 3، 10 ایام کا ریمانڈ۔ 4 دن اور باقی تھے کیونکہ تھانے والے زیادہ سے زیادہ 14 دن ہی کا ریمانڈ لے سکتے تھے۔ دوپہر 2 بجے کے قریب جب میں واپس حوالات میں پہنچا تو وہاں پر موٹر چور کی والدہ تفتیشی کو رقم دینے کے لیے آئی ہوئی تھی۔ بیٹے نے اب پوچھا اپنی والدہ سے کہ رقم کا بندوبست کیسے کیا تو اس کی والدہ نے بتایا کہ تمہارے بھائی نے اپنی گدھا گاڑی 22,000 میں پوری ہونے کا صدمہ اور اوپر سے اپنی واحد کمائی کے ذریعہ گدھا گاڑی بک جانے کی پریشانی سے اسے خون کی قے آنی شروع ہو گئی۔ وہ پہلے ہی کسی بیماری کے سبب ہسپتال رہ کر آ چکا تھا، لہٰذا ڈاکٹرز کا نمبر اس موجود تھا۔ نمبر کرنے پر سارا تھانے کا قصہ بیان کر ڈالا۔ ڈاکٹر صاحب جو اپنا پرائیویٹ ہسپتال چلا رہے تھے، انہوں نے کہا پریشان نہ ہوں، صبح بینک سے ہی مجھ سے مبلغ 60,000 روپے لے جانا۔ آپ یقیناً حیران ہو کر کہہ رہے ہوں گے کہ ڈاکٹر واقعی مسیحا ہوتے ہیں اور ایسے ہی لوگوں کی وجہ سے دنیا قائم ہے، مگر ٹھہریے، کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی، جاری ہے۔ ماں نے روتے ہوئے موٹر چور نوجوان کو بتایا کہ تمہارا بھائی ابھی ہوش میں نہیں آیا، وہ اسی ڈاکٹر کے نجی ہسپتال کے آپریشن تھیٹر سے 1 گھنٹہ قبل نکلا ہے۔ اس نے ایک گردہ ڈاکٹر کے پاس 60,000 میں بیچا ہے۔ ادھر اس نوجوان کی ماں یہ ساری داستانیں پوچھتا کر رہی تھی اور ادھر میں خیالات میں نہ جانے کہاں گم تھا۔ میرے سامنے ارباب اختیار بھی تھے اور صاحب اقتدار بھی، لیکن اسی لمحے فرد بادشاہ کے اس شہر نے میری مشکل حل کر دی۔ وہ کہتے ہیں تو ہے سورج
تجھے معلوم کہاں رات کا دکھ، تو کسی روز میرے گھر میں اتر شام کے بعد۔ فتیشی نے فیس کی رقم وصول کرنے کے بعد اس موٹر چور کو 392 لگا کر جوڈیشل کر دیا۔ موٹر چور عمران نے تقریباً 5000 روپے کی موٹر پر 392 لی اور بشارت اور بابر نے 70 لاکھ روپے مالیت کا سریہ چوری کرنے پر 392 لی۔ کوئی موازنہ نہیں۔ یہ سگی سخی نے اسی لیے تو کہا ہے، اب اپنے مطلب کی خاطر چور اکٹھے ہو جائیں، بدمست نشے میں طاقت کے سب کر گزرے جو وہ چاہیں، جب ظلم کی چکی میں انسان دن رات مسلسل پستے ہوں، جب 68 سالوں کے گھاؤ تازہ ہوں ابھی رستے ہوں، رات پہ چھا گئی۔ آج لوگوں کو گرفتار کر کے حوالات میں بند کیا گیا۔ ان میں ایک تقریباً 18 سال کے لگ بھگ تھی۔ پولیس دوران اس کا بازو ٹوٹ گیا۔ رو رو کر اس نے اپنی حالت خراب کر لی۔ حوالات میں بند لوگوں کا روزمرہ کا معمول تھا کہ ایک دوسرے سے پوچھ گچھ کرتے، عام علاقہ اور کس جرم میں لائے گئے پوچھا جاتا۔ اس کو بھی حوالات میں بند ایک بزرگ صاحب جن کو اس کے بیٹے کی عدم گرفتاری کے عوض لایا گیا تھا۔ پولیس والوں کی اصطلاح میں پولیس کو مطلوب ملزم یا شخص اگر پولیس ریڈ کے وقت نایاب ہو، بھاگ جائے، غائب ہو جائے تو اس کے بدلے میں لائے گئے فرد کو وگ میں لایا جانا کہلاتا ہے۔ ایک ملزم جس نے کے خلاف مدعی نامزد FIR درج کرواتے ہیں اور چھاپے سے پہلے وہ اپنے گھر، ڈیرے اور حویلی وغیرہ سے غائب ہو جاتا ہے۔ وگ میں لائے ہوئے اس بزرگ نے آنسو پوچھتے صاف کرتے ہوئے اس نوجوان لڑکے سے پوچھا کہ بیٹا کون ہو اور کس جرم میں آئے ہو؟ اس نے بتایا کہ میں فروٹ کی ریڑھی لگاتا ہوں۔ والد صاحب نبینا ہے، ساری زندگی بھیک مانگ کر گزارا کرتے رہے۔ میری ماں نے کچھ پیسوں کا انتظام کر کے دیا اور ہدایت کہ بیٹا فروٹ کی ریڑھی لگا لو۔ میں نے اپنی والدہ کے کہنے پر عمل کیا اور پھل کی ریڑھی لگا لی۔ ابتداً مختلف گلی محلوں میں چکر لگا کر فروٹ بیچتا تھا۔ اب ایک ہی چوک میں مسلسل 3 ماہ سے ریڑھی لگا رہا ہوں۔ اس دکان کے آگے ریڑھی کھڑی کرتا ہوں، اسے 1500 روپے ماہوار ادا کرنے پڑتے ہیں۔ آج ٹاؤن کمیٹی والے آئے، ریڑھی اور تمام فروٹ، ترازو، باٹ اور سامان اٹھا کر لے گئے۔ جب کمیٹی والوں سے رابطہ کیا تو انہوں نے 10,000 مانگ لیے۔ بڑی مشکل سے میرے گھر والوں نے ادھر ادھر سے پکڑ کر 5,000 کر کے ادا کیے۔ بلدیہ والوں سے ریڑھی تو مل گئی لیکن باقی سامان نہ ملا۔ انہوں نے کہا باقی کے 5,000 ادا کر کے دوسرا سامان بھی لے جانا۔ میں نے ہاتھ جوڑے اور کہا باقی سامان اور فروٹ بھی دے دو۔ 8-9 ہزار کا پھل ہے ریڑھی پر، ایک کی 2 بند پیٹیاں اور ایک بند کریٹ انگور کا اور ایک کھلا ہوا کریٹ انار کا ہے۔ میں شام تک یہ بیچ کر آپ کو مزید 3,000 روپے دے دوں گا۔ بلدیہ والوں نے بتایا کہ وہ تمام فروٹ سیکٹری صاحب کے گھر بھیج دیا گیا۔ میں نے رونا شروع کر دیا کہ میری والدہ نے جو 5,000 روپے ادھار پکڑ کر دیے وہ کہاں سے پورے کر کے دینے۔ اتنی دیر میں ایک نیب قاصد نے پولیس اسٹیشن فون کر کے 2 اہلکار بلوا لیے اور میرے وہم و گمان میں بھی یہ بات نہیں تھی کہ یہ لوگ میرے ساتھ کیا کرنے والے ہیں۔ پولیس اہلکاروں کو بلدیہ کے نیب قاصد نے بتایا کہ اس لڑکے نے سیکرٹری صاحب کا موبائل فون چوری کیا ہے اور 5,000 کا کہیں بیچ دیا ہے اور رقم بھی برآمد ہو گئی ہے، لیکن موبائل فون زیادہ مالیت کا تھا۔ پولیس اہلکاروں نے آؤ دیکھا نہ تاؤ مجھے پیٹنا شروع کر دیا اور لا کر حوالات میں بند کر دیا۔ اگلے دن 380/411 کے مقدمہ میں گرفتاری ڈال کر جوڈیشل کر دیا گیا۔ میں کافی دیر تک سوچتا رہا اور اپنے آپ کو کوستا رہا کہ شاید پولیس کی حراست میں رہ کر کم ذہن ہو گیا ہوں۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اس لڑکے کو کس جرم کی سزا دی گئی، خاندان سے محنت مزدوری کرنے کی یا ایک جگہ ٹھیلا لگانے کی یا پھر اپنا فروٹ مانگنے کی۔ میں کس کے ہاتھ پر اپنا لہو تلاش کروں کہ سارے شہر نے پہنے ہوئے ہیں دستانے۔ ایک اور رات کا اندھیرا آج بھی حسب دستور مہمان بن کر دستک دے رہا تھا۔ میرے جاری ریمانڈ کا آخری دن ہو سکتا تھا اور نتیجتاً وہ رات حوالات میں آخری رات بھی ہو سکتی تھی۔ آج نوسر بازوں کے ایک گروہ کو پکڑ کر لایا گیا تھا۔ یہ مختلف مقامات پر جا کر دفاتر بناتے اور لوگوں کو قرضے فراہم کرنے کی سہولت کا اشتہار اخبارات میں چھپوا کر بلاتے۔ جو لوگ ان کے جانسا میں آ جاتے ان کی خواہش پوری کرنے کے لیے اٹھائے گئے اخراجات کی مد میں ان سے رقم بٹورتے تھے۔ گزشتہ ماہ انہوں نے 20 لوگوں سے ہزاروں روپے اکٹھے کیے تھے، جو جتنے ان کے قبضہ سے برآمد ہوا
جس پر آمدن اور اخراجات درج کیے گئے تھے، ایک سب انسپیکٹر SI جو ان کو گرفتار کر کے لایا تھا وہ خود ہی بار بار حوالات میں بند افراد کے ساتھ معاملات طے کر رہا تھا۔ وہی سب انسپیکٹر نوسر باغوں کے اس گروہ سے ہم کلام ہو رہا تھا کہ 45 لاکھ آمدن اور 3.25 لاکھ اخراجات، جبکہ آپ لوگوں نے ہمیں جو حصہ پہنچایا وہ 9,50,000 کے حساب سے تھا۔ باقی آمدن کس کھاتے میں جائے گی؟ ابھی یہ تکرار جاری تھی کہ ایک صوبائی اسمبلی کا سابقہ ممبر اپنے باڈی گارڈ کے ساتھ تھانے میں آیا اور اس گروہ کو ساتھ لے کر چلتا بنا۔ یوں اس ڈرامے کا ڈراپ سین ہو گیا۔ اگلی صبح مجھے پھر ریمانڈ کے لیے جب عدالت میں لایا گیا تو میرے پہنچنے سے پہلے ہی نوسر باز ٹیم کے تمام افراد جو گزشتہ رات حوالات سے نکل کر گئے تھے عدالت سے ضمانت کروانے کی کارروائی مکمل کرنے کی غرض سے موجود تھے۔ میری حیرت کی انتہا ہو گئی جب عدالت نے ان تمام افراد کی ضمانت منظور کر لی۔ ان کو کوئی مشکل پیش نہیں آئی۔ پولیس نے زیر دفعہ 420 کے تحت ان سب لوگوں کی گرفتاری ظاہر کی اور پھر سابقہ MPA صاحب کی شخصی ضمانت پر ان کو رہا کرا کر ساتھ لے دی۔ گریٹ، کیا کہنا ہمارے نظام کا۔ میرے پاس تو داد دینے کے لیے بھی لفظوں کا فقدان ہے۔ ریمانڈ کے متعلق میرا قیاس غلط ثابت ہوا۔ آمد عدالت نے ان دن کا پھر جسمانی ریمانڈ دے دیا۔ 3 راتوں کی داستان پھر کبھی۔ جو کچھ ان راتوں میں حوالات میں آنے والے ملزمان کے ساتھ ہوا وہ انشاءاللہ بہت جلد دوبارہ کسی ویڈیو میں بیان کروں گا۔ آخرکار ریمانڈ مکمل ہو جانے کے بعد میں بھی جوڈیشل ہو کر جیل پہنچ گیا۔ میرے جیل کے آنے کے چند ماہ بعد پاکستان کی تاریخ میں ایک اہم دن آ گیا۔ جیل انتظامیہ اور سٹاف کے ساتھ ساتھ تمام اسیران جشن آزادی کے سلسلہ میں اس روز اکٹھے ہوئے۔ اس موقع پر موٹر چور سے بھی ملاقات ہوگی۔ میں نے اس سے پوچھا کہ وہ سریا چور بشارت اور بابر آپ کے ساتھ جوڈیشل ہوا تھا کہاں ہے؟ اس نے بتایا وہ تو 2 دن بعد ضمانت پر رہا ہو گیا تھا۔ میں نے پوچھا تمہارا کیا بنا؟ کہنے لگا جج صاحب کہتے ہیں وکیل کرو اور وکیل 50,000 مانگتا ہے۔ میں سوچنے لگا کاش اس کا ایک بھائی اور ہوتا یا پھر پہلے والے بھائی کے 3 گردے ہوتے۔ میں خود بہت مجبور تھا اس لیے اس سوچ سے آگے نہ جا سکا۔ پردیسی ہوں اور جہاں پر میرا کوئی واقف کار بھی نہیں ہے وہ اسی روز جشن آزادی کے موقع پر ملا جس پر موبائل فون ڈال کر جیل بھیج دیا گیا۔ امید ہے پاکستانی حکام نے اس کے باپ کو دوبارہ کشکول تھما دیا ہوگا اور نبینا باپ بھیک مانگ کر ابھی تک 5,000 نہیں اتار سکا ہوگا جو پھل فروش کی والدہ نے ریڑھی چھڑوانے کے لیے اپنے بیٹے کو دیے۔ مولوی صاحب بھی ملے جو پرانے کی حرمتی پر واویلا کر کے حوالات میں اپنا احتجاج ریکارڈ کروانے میں کامیاب ہوئے۔ وہ جیل میں جمعہ کا خطبہ اور نماز باجماعت کی ذمہ داری سنبھالے ہوئے تھے۔ ہر قسم کے دم، درود اور طویز داغا کا کاروبار بھی ان کا خوب چل رہا تھا۔ جیل میں بہت سارے لوگوں سے ملاقات ہوئی لیکن یہ سب بھی کسی اور وقت۔ طویز داغا سے یاد آیا کہ ہسپتال میں ایک انتہائی نامور سیاستدان چھینا صاحب سے ملاقات ہوئی۔ ان کی باتیں سن کر تھوڑی دیر کے لیے زندان کی قید و بند کا احساس نہ رہا۔ گفتگو کے دوران پتہ چلا کہ معصوف ملتان جیل میں ایک لمبی قید کاٹ چکے ہیں۔ انہوں نے ایک دلچسپ بات بتائی کہ 11 سال کی قید میں بہت سارے لوگ ملاقات کرنے آئے۔ کھانا، سگریٹ کے علاوہ سب لوگ اپنے ساتھ طویل لانا نہیں بولتے تھے۔ کوئی پانی میں گھول کر پینے کے لیے، کوئی گردن میں ڈالنے کے لیے، کوئی بازو پر باندھنے اور کوئی تکیے کے نیچے رکھنے کی تاکید کرتا تھا۔ علم سے دوری اور جہالت نے عوام کی ایک کثیر تعداد کو جادو ٹونے، طویز داغا اور پیروں فقیروں کے چنگل میں جکڑ۔ آپ قاسی صاحب بھی جیل میں ملے۔ میں نے ان سے استفسار کیا کہ آپ کیا کاروبار کرتے ہیں تو انہوں نے ذرائع مذاق فوراً جواب دیا میں بالکل ویلا یعنی فارغ ہوں۔ طور پہ کہنے لگے کہ ہر گھر میں ایک ویلا لازمی ہونا چاہیے۔ ایک واقعہ بھی سنایا کہ شیخو پورہ سے لاہور کسی کام کے سلسلہ میں حافظ یاسین صاحب کے والد محترم ایک ٹوٹا ہائیس پر سوار ہوئے آزادی چوک یادگار مینار پاکستان کے لیے۔ گاڑی جب شدرہ چوک پہنچی تو ڈرائیور اور کنڈکٹر نے یہاں چوک میں شیخو پورہ جانے والے مسافروں کا رش دیکھ کر گاڑی روک دی اور سب مسافروں کو کہا کہ یہاں اتر جائیں، ہم آگے نہیں جائیں گے۔
बाकी तमाम मुसाफिर उतर गए, मगर हाफिज साहब के वालिद ने उतरने से इनकार कर दिया और कहा, मैं तो आज़ादी चौक में जाकर ही उतरूंगा, क्योंकि आप लोगों ने गाड़ी में बिठाते वक्त आज़ादी चौक तक जाने का ऐलान किया था। ड्राइवर और कंडक्टर को इल्म था कि अगर बाबा जी ना उतरे तो बाकी मुसाफिर भी इसी मौके पर डट जाएंगे। दोबारा कहने पर जब बाबा जी ने उतरने से इनकार कर दिया तो कंडक्टर ने बाबा जी के सर में सफाई वाला बुश मार दिया। बुजुर्ग बाबा जी ने कंडक्टर को कहा, तुमने मेरे साथ ज्यादती की है, इसका खमियाजा तुमको जरूर भुगतना पड़ेगा। मैंने भी अपने घर में एक वेला छोड़ा हुआ है, वो तुम्हारी जरूर खबर लेगा। उन्होंने गाड़ी का नंबर वगैरह नोट कर लिया। लाहौर से वापसी पर बाबा जी ने अपने वेले बेटे को सारी कहानी सुनाई, जिसने फौरी तौर पर गाड़ी वापस आने पर ड्राइवर और कंडक्टर की मरम्मत कर डाली और वो वेला मैं ही हाफिज यासीन हूँ। इनको तनबीह भी की कि आइंदा किसी बुजुर्ग या सवारी के साथ बदतमीजी करने से पहले कई कि हर घर में एक वेला मौजूद होता है। हमारे हुक्मरान इक़्तिदार से बाहर सब के सब मसरूफ लोग हैं, इन्हें तो बैरून मुल्क दौरों से ही फुर्सत नहीं, इन्हें इस मुल्क के आम शहरियों के मसाइल से कोई सरोकार नहीं। हालत यह है कि ट्रैफिक सिग्नल पर खड़े भिखारी को पकड़कर जेल भेज दिया जाता है और हुकूमती नुमाइंदे जब कशकोल पकड़कर आलमी बरादरी और IMF के दरबार में हाजिरी देते हैं या इनकी चौखट पर जाकर माथा टेकते हैं तो इन्हें माशियात का गुरु गर्दाना जाता है। जब तक दौरे म्यार से छुटकारा हासिल नहीं होगा, आम शहरी को इंसाफ और हुकूक का असूल एक ख्वाब के अलावा और कुछ नहीं। ही हार रहा तो हमारी दास्तान तक न होगी दास्तान होगी और फिर हमें किसी वेले की जरूरत होगी जो हमारी दास्तान रकम कर सके। इस वक्त हाफिज साहब को मैंने इनका वाकया सुनाया तो उन्होंने एक और शानदार कहावत और लोक कहानी सुनाकर अपने मौक़िफ़ को चार चांद लगा दिए और मेरे इस मौजू के लिए ये लोक कहानी सोने पर सुहागा साबित हुई। किसी गांव देहात में रहश पजीर एक बाप और उसके 4 बेटों की ये कहानी है। इसके 3 बेटे रोजाना सुबह सवेरे बेदार होते और काम काज के सिलसिले में खेत ज़रई फार्म पर रवाना हो जाते। वहाँ फसलों में हल चलाते, पानी लगाते, बीज बोते, फसल में खाद डालते, स्प्रे करते, कटाई करते, फसल को मंडी मार्केट तक पहुँचाते वगैरह वगैरह। इतने होता बेटा खड़े उठता, नया इस्त्री शुदा लिबास पहनता, बूट पॉलिश करवाता, परफ्यूम छिड़कता और किसी न किसी डेरे पर जा बैठता, या फिर किसी का काम अगर सरकारी इदारे में होता तो इसके साथ रवाना हो जाता। यही मामूल था इसका। बाकी तीनों भाई इससे रंजीदा थे और हर वक्त इस वेले को कोसते रहते थे। आप अपने इन तीनों बेटों को तसल्ली देता और कहता कि बेटा, मैं जो इसके हिस्से का काम कर देता हूँ, लिहाजा आप यही समझा करो कि मैं इसे अपना हिस्सा देता हूँ। वक्त गुजरता गया और इनके वालिद का इंतकाल हो गया। बाप के इंतकाल के बाद तीनों भाइयों ने आखिरकार एक मुतफिका फैसला पर इत्तेफाक कर लिया कि सारा काम तो हम तीनों करते हैं, ये वेला सारा दिन ऐश करता है, जमीन का हिस्से से अलग किए देते हैं ताकि वह अपने मामलात का बोझ खुद उठाए। वो सूरत दीगर वेला रहकर अपनी तबाही का वो खुद जिम्मेदार हो। जमीन तकसीम हो गई, तकरीबन 6-6 एकड़ हिस्से में आई। आसात जमाना देखिए, ज्यादा वक्त नहीं गुजरा था कि तीनों भाइयों का माशरे में असर रसूख खत्म होता गया। जो लोग इन तीनों के मेहनती होने की बिना पर इनकी तारीफें करते थे और इनके मुंह से निकली बातों की कदर करते थे, आस्ता आस्ता इनसे बेगाना होते चले गए और इनकी बात सुनना भी गवारा नहीं करते थे। हालात दिन ब दिन तब्दील होते चले गए। कोई इनको नफरत की नजर से देखता तो कोई इन तीनों को तानाज़नी करता। ये वही भाई हैं जिन्होंने अपने चौथे भाई को अलहदा कर दिया। दूसरी जानब अलहदा होने वाले वेले का सिलसिला पर दस्तूर जारी व सारी। वो आज भी रोजाना इसी अंदाज में तैयार होता, इसी तरह लोगों के काम आता, डेरे पर जाकर बैठता। एक दिन भी अपने हिस्से में मिलने वाली ज़रई जमीन पर ना गया। तब वो देखता गांव का कोई काश्तकार अपनी जमीन पर हल चलाने जा रहा है तो इसे कह देता कि मेरे हिस्सा की जमीन पर भी चक्कर लगाते आना। लोग खुद ही हल चलाकर आ जाते। पानी लगाने जा रहा होता तो उनको कह देता जरा मेरे वाले ज़रई रकबे को भी देखते आना। गोया बीज डालना हो, फसल पर स्प्रे करनी हो, फसल की कटाई करनी हो या फसल को मंडी तक पहुंचाना हो,
تمام امور لوگ برضائے رغبت سر انجام دیتے اور اسے اپنا اعزاز سمجھتے۔ وہ جب چاہتا منڈی کا چکر لگاتا، ہر آڑتی اسے قدر کی نگاہ سے دیکھتا اور اس کے کام کو اپنا کام سمجھ کر سر انجام دینے میں خوشی محسوس کرتا تھا۔ اس کے منہ سے نکلی ہوئی بات کی قدر کی جاتی تھی۔ اس کے کہے پر عمل کرنے میں لوگ خوشی محسوس کرتے تھے اور بجاوری لاتے تھے۔ ایک دن تینوں بھائیوں نے سوچا کہ ہمارے ساتھ لوگوں کا رویہ بدل گیا ہے اور اس ویلے کا کام تو پہلے سے کہیں زیادہ بہتر ہو گیا ہے۔ انہوں نے اپنے ویلے بھائی سے معافی مانگنے کا پروگرام ترتیب دیا۔ دیر آئے درست آئے کے مصداق ان کا صلح جوئی تینوں بھائیوں کے لیے خیر کا موجب بن گئی۔ معاشرے میں گرتی ہوئی ساکھ بحال ہو گئی۔ دوبارہ سے لوگ ان کو عزت کی نگاہ سے دیکھنے لگے۔ اب انہوں نے باقاعدہ ویلے کے لیے ایک حویلی بنا کر دی، جہاں پر ویلا ہر دن تیار ہو کر بیٹھتا اور شام تک لوگ اس کے گرد جمع ہوتے اور اس کے تینوں بھائی اور ان کی اولاد اس ویلے کی خاطر مدارت کرتے۔ آج جب اس ویلے کا ذکر کر رہا ہوں تو میرے ملک میں بلدیاتی الیکشن کا بہت شور مچا ہوا ہے۔ یہ وہ ملک ہے جہاں صدارتی نظام، مرکزی پارلیمانی نظام جس کی اکائیاں نیشنل اسمبلی کے ممبران، صوبائی اسمبلیاں اور اراکین صوبائی اسمبلی کے علاوہ چاروں صوبوں کے منتخب اراکین کے ووٹوں سے چنے ہوئے سینیٹرز، وزراء اور مشیروں کا ہجوم، سب سے نچلی اور بنیادی سطح پر بلدیاتی نظام جس میں کونسلرز، ناظمین، تحصیل ناظم، ضلعی ناظمین، کوئی پیداواری کام نہیں، الاؤنسز، تنخواہیں کم پڑ رہی، نہ بیج بوتے ہیں، نہ کھیت میں پانی دیتے ہیں، نہ ہل چلاتے ہیں اور نہ کارخانوں کی چمنیاں چلاتے ہیں اور نہ ہاتھ ہلاتے، فقط میں ہوں اور کہتے ہیں کہ اللہ ہمارے کھیت ہرے بھرے کر دے، ہمارے پیٹ کا دوزخ بھر دے، ہمارے محل سنوار دے اور ہمیں زندگی بھر گدیوں پر اور اقتدار پر براجمان رہنے کی طاقت بخش دے۔